बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है जनाब, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, दो खबरें हैं। दोनों खबरें पाकिस्तानियों के हवाले से हैं और हज के मामलात के हवाले से हैं। तो मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को आपने आखिर तक ज़रूर देखना है, क्योंकि ये जो व्लॉग मैं बना रहा हूँ, ये जो मैं वीडियो आपके सामने पेश कर रहा हूँ, ये काफ़ी पाकिस्तानियों ने मुझे इंस्टाग्राम पर राब्ता करके मुद्दबाना दरख्वास्त की कि यार इस पर बात ज़रूर कीजिए, क्योंकि 67,000 के करीब पाकिस्तानी हैं जो खून के आंसू रोने पर मजबूर हैं। एक खबर तो ये है जनाब कि एक शख्स पाकिस्तानी सऊदी अरब जाता है हज की अदायगी के लिए, लेकिन उसको हिरासत में ले लिया जाता है। अब उसके बारे में कहा जा रहा है और सऊदी हुकूमत ने बरमला इस बात का इजहार कर दिया है कि इस सारे मामले के अंदर किसी किस्म की कोई रियायत नहीं होगी। एक शख्स जो कि हज की अदायगी के लिए सऊदी अरब पहुंचता है, उसको ना सिर्फ गिरफ्तार किया जाता है, बल्कि उसके बारे में कहा जा रहा है कि सारी जिंदगी वो जेल की सलाखों के पीछे रहेगा, क्योंकि सऊदी हुकूमत इस वक्त इस मूड में है नहीं कि वो आपसे बात करे। उन्होंने बता दिया कि जनाब ये मामलात हैं, अगर आपने इसकी खिलाफ वर्जी की तो ये समझ लीजिएगा कि आप सारी ज़िंदगी जेल की सलाखों के पीछे रहेंगे। तो वो मामलात क्या हैं? अगर आप सऊदी अरब के अंदर मौजूद हैं या जा रहे हैं, तो कुछ चीज़ों का ख्याल आपने ज़रूर रखना है। ये मेरी आपसे मोदबाना तरीके से दरख्वास्त है, हाथ जोड़ के अपील है। दूसरी खबर 67,000 पाकिस्तानियों के हवाले से जो इस वक्त खून के आंसू रो रहे हैं। मतलब उन्होंने पैसे भी दे दिए, उन्होंने फॉर्म भी जमा करा दिया। उनमें से बेशतर अफराद ऐसे हैं जो शायद अगले साल जिंदा ना रह सके। उमूमी तौर पर लोग क्या करते हैं, अपने उम्र के आखिरी हिस्से में आके हज अदा करते हैं, लेकिन फिर भी इस काबिल होते हैं कि जनाब वो जाके इतनी ताकत उनके अंदर होती है कि जाके वो हज अदा कर सके। अब इन 67,000 पाकिस्तानियों में बहुत सारे ऐसे हैं कि अगर इस साल हज अदा नहीं कर सके तो वो अगले साल शायद ज़िंदगी उनको इजाज़त ना दे। दूसरा, कुछ लोग ऐसे भी हैं कि इस बार वो सेहतमंद हैं, चलने फिरने के काबिल हैं, लेकिन शायद अगले साल उनकी सेहत उनको इस बात की इजाज़त ना दे कि वो हज अदा कर सकें। हज करना काफ़ी मुशक्क़त का काम होता है, काफ़ी ज़्यादा चलना पड़ता है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास आज तो पैसे हैं, लेकिन शायद अगले साल को। अब मैं हुकूमत पाकिस्तान से हाथ जोड़कर अपील करता हूं, क्योंकि लोगों ने कहा है कि आप ये बात ज़रूर कीजिए। लोगों ने कहा कि यार इंस्टाग्राम पर मुझे आके कि जब पाकिस्तानियों के अपने मामलात होते हैं ना पॉलिटिशियंस के, तो रात के 3 बजे भी सुप्रीम कोर्ट भी खुलती है, पार्लियामेंट भी खुलता है, आइन में तरमीम होती है, तो रात के पहर आइन में तरमीम भी कर दी जाती है। अपने अगर मामलात होते हैं तो हर चीज़ रातों रात हो जाती है, अगले दिन की सुबह का इंतज़ार नहीं किया जाता, लेकिन वो अपने मामलात होते हैं। तो ये जो बेचारे 67,000 पाकिस्तानी हैं, क्या इनके लिए हुकूमत होश के नाखून नहीं ले सकती, बात नहीं कर सकती? और ये बड़ा वैलिड क्वेश्चन है। तो इन दोनों पर ज़रा बात करते हैं। पहले मैं ज़रा उस पाकिस्तानी का आपको बता दूं, ताकि अगर आप जा रहे हो सऊदी अरब तो खुदारा ये हरकत ना कीजिएगा। जनाब, एक पाकिस्तानी शख्स जिसके पास हज का परमिट नहीं था, उसकी नीयत थी हज करना। एक तो मुझे ये समझ नहीं आता कि यार आप चोरी छुपे कैसे अल्लाह की खुशनुदी के लिए कोई काम कर सकते हैं। मतलब एक गैर कानूनी तरीके से आप पे हज उस वक्त लागू होता है जब आप हज करने की इस्तिताअत रखते हो, आपके पास इतना पैसा हो कि आप हज अदा कर सकें, और फिर अगर आप हज अदा नहीं करते हैं तो आप पर गुनाह है। लेकिन अगर आपके पास पैसे ही नहीं है तो आप पर ये लाजिम नहीं है कि आप हज करो भाई। और बेशक इसमें कोई दो राय नहीं है कि अल्लाह ताला नवाजता है और आप जाएं हज करने के लिए, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन इस शख्स ने सोचा कि मैं सऊदी अरब, अच्छा ये पहले से सऊदी अरब के अंदर मौजूद था, इसने सोचा कि यार मैं हज वज कर लेता हूँ, तो हज पे चला जाता हूँ कि कोई कौन पकड़ेगा, कौन ही होगा, तो कोई मसला नहीं होगा। लेकिन जनाब ये पकड़ा गया और इसको फिर सऊदी हुकूमत ने जेल की काल कोठरियों के पीछे फेंक दिया। अब ये वहाँ से अपील भी कर रहा है, इसके घर वाले भी अपील कर रहे हैं, इसके कुछ रिश्तेदार हैं सऊदी अरब के अंदर मौजूद हैं, हाथ जोड़ के मुद्दबाना अंदाज में कह रहे हैं कि भाई ये तो अच्छे काम के लिए जा रहा था, हज के लिए जा रहा था। इसको लोगों ने समझाया भी कि इस वक्त काफ़ी ज़्यादा सख्ती है। इसने कहा नहीं, अगर मेरे नसीब में हज लिखा होगा तो मैं इस तरह से कर लूँगा। और मुझे ये बात वाकई में समझ नहीं आती कि अल्लाह के बंदे, जब आपके पास पैसे नहीं है, जब हुकूमत वक्त आपको इजाज़त नहीं दे रही, तो आप किस तरह से हज कर रहे हैं? आप उस इंसान का हक मार रहे हो जो कि 15-16 लाख रुपए, 14-13 लाख रुपए खर्च करके यहाँ पर आया। 17 लाख पाकिस्तानी, वो 17 लाख होते हैं लोग, 18 लाख को तकरीबन, जो हज अदा करते हैं। लोग कितने आ जाते हैं? 20-22 लाख। और फिर क्या होता है, आप लोग जो कि 12-13-14 लाख रुपए खर्च करके हज करने के लिए जाते हो, ये लोग जिनके पास परमिट नहीं होता है, जिन्होंने पैसे नहीं खर्च होते, ये आपके वसाइल इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वसाइल तो उतने लोगों के लिए होते हैं जितने लोगों को हज की इजाज़त है।
پھر اللہ معاف کرے اموات بھی ہوتی ہیں، پریشانیاں بھی ہوتی ہیں، مشکلات بھی ہوتی ہیں، اور ہم پاکستانی پر سوالات بھی اٹھتے ہیں۔ ایک خبر تو یہ ہو گئی جناب، خدا را یہ مت کیجیے گا، میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے اپیل کرتا ہوں، اللہ ہم سب کو حج کرنے کی توفیق عطا کرے، لیکن جب ہمارے پاس پیسے ہوں، ہمارا بلاوا ہوگا، ہم ضرور جائیں گے، غیر قانونی طریقے سے کام مت کیجیے، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ دوسری خبر، لوگوں نے یار آنسوں سے رو رہا ہے میسیجز پر، کیونکہ میں کافی دنوں سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ لوگ حج نہیں کر پائیں گے۔ لوگ شروع میں شاید میری بات پہ یقین نہیں کر رہے تھے، ان کو لگا کہ نہیں یار ایسا نہیں ہو سکتا، جب پیسے جمع کرا دیے، فارم جمع کرا دیا، اور اضافی پیسے گورنمنٹ لیول پہ نہیں، پرائیویٹ لیول پر حج کر رہے تھے، اضافی پیسے جمع کرا دیے تو کیسے ہم حج نہیں کر پائیں گے۔ میں ان سے کہہ رہا تھا بھائی آپ کی مینا کے اندر، عرفات کے اندر جو رہائش ہوتی ہے اس کی ایڈوانس بکنگ کی جاتی ہے وتھ فل پیمنٹ، آپ لوگوں نے نہیں کی، اور مطلب ان لوگوں نے نہیں، میں کہہ رہا نہ ان کے جو ایجنٹس ہیں ان کو بھی نہیں کہہ رہا ہے، حکومت پاکستان کو کرنی تھی، لیکن ہمارے یہاں پتہ ہے کیا ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا جب ٹیکس ریٹرن کی آخری تاریخ ہوتی ہے 30 یا 31 سپتمبر، تو کہا جاتا ہے کہ جناب اس تاریخ تک ٹیکس ریٹرن جمع کرا دیں، لوگ کہتے ہیں ارے یار ایکسٹینڈ ہو جائے گی، 1 مہینہ 2 مہینہ اور ایکسٹینڈ ہو جائے گی۔ وہ بھائی یہ پاکستان ہے، وہ سعودی عرب ہے، انہوں نے ایک ڈیڈ لائن دے دی تھی آپ کو 15 تاریخ کی، 15 فروری کی، حکومت پاکستان نے جمع نہیں کرا۔ اب یہ 67,000 پاکستانی جن کے اکاؤنٹ سے پیسے آلریڈی جا چکے ہیں، چلے گئے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں بھائی پیسے دے دیے، آپ کو اضافی پیسے دے دیے، حج کرنے کی اجازت تو دے دو۔ سعودی حکومت نے کہا کہ نہیں آپ نے پیسے جمع نہیں کرائے، اور انہوں نے حکومت پاکستان کو کہا کہ آپ نے پیسے جمع نہیں کرائے تو یو آر ناٹ الاؤڈ ٹو پرفارم حج دس ٹائم، سمپل انہوں نے بات کہی تھی۔ اب کیا حکومت پاکستان اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے، ہمارا برادر اسلامی ملک ہے نا، کیا ان سے بات نہیں کر سکتی؟ کیا ان سے یہ نہیں کہہ سکتی کہ غفلت، کوتاہی، غلطی سب ہماری ہے، لیکن بات چیت سے معاملات آگے بڑھتے ہیں، اس دفعہ کر لیجیے، اگلی بار انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا۔ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ بات چیت ہوتی ہے، وزیر اعظم صاحب ہائیسٹ اتھارٹی اگر وہ بات کریں گے تو بہت سارے معاملات شاید بہتر ہو سکیں۔ اس 67,000 پاکستانوں کی دعائیں لگیں گی، سیاسی اختلافات جو بھی معاملات اپنی جگہ پہ، لیکن اگر انہوں نے حج ادا کر دیا حکومت پاکستان کی وجہ سے تو اب یقین جانیے ان کی دعائیں لگیں گی ان کو۔ لیکن اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں وہ پاکستان بھارت والا معاملہ چل رہا ہے، کوئی اس طرف ہوش کے ناخن لے ہی نہیں رہا، ان کو پتہ ہے کہ جناب ہونا کچھ نہیں ہے، یہ صرف سوشل میڈیا کا ڈرامہ چل رہا ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے پاکستانیوں کا کہ بھائی انہوں نے پیسے ادا کیے ہیں، انہوں نے فارم جمع کرائے ہیں، ان میں سے بیشتر لوگ ایسے ہیں جو اگلے سال غالباً شاید اللہ معاف کرے زندہ نہیں رہ سکیں گے، کسی کے پاس اماؤنٹ نہیں ہوگی، کسی کے پاس صحت نہیں ہوگی، کسی کے پاس ضروریاتی زندگی کے معاملات بہت زیادہ ہوں گے، وہ نہیں حج ادا کر سکیں گے، لیکن لوگ رو رہے ہیں، آنسوؤں سے رونے پر مجبور ہیں۔ خیر اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ آپ سب کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، اور ایک گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو جتنے لوگوں تک ہو سکے فارورڈ کیجیے گا، کہ اگر ہماری کوشش کی وجہ سے اگر یہ 67,000 پاکستانیوں کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو کچھ دعائیں ہمیں بھی لگ جائیں گی، تو اس کو جتنا آپ لوگوں کو فارورڈ کر سکیں، جتنا آپ اس بارے میں بات کر سکیں، شاید حکومت پاکستان اس سارے معاملے میں سعودی حکومت سے بات کرے اور ان بیچاروں کا مسئلہ حل ہو سکے۔ خیال رکھیے گا اپنا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔